बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिन पैगंबर का ज़िक्र करेंगे वो हैं हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कबीला आद से ताल्लुक़ रखते थे। कहते हैं कि सबसे पहले हूद अलैहिस्सलाम ने अरबी ज़बान बोली। आप नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे। ये लोग ज़्यादातर लंबे लंबे सतूनों वाले ख़ैमे में रहा करते थे और टीलों वाले इलाके यानी अहकाफ़ में रहते थे। अहकाफ़ का मतलब है रेत के बड़े बड़े मुस्तदील तोदे। यहाँ से मुराद वो रेगिस्तान है जो उम्मान, यमन और नजद और हज़र मौत के दरमियान का इलाका कहलाता है। ये कौम आद का मस्कन था जो किसी ज़माने में सरसब्ज़ व शादाब था। कौम आद ने इसी जगह ज़ेरे ज़मीन यानी अंडरग्राउंड मकानात बना रखे थे। आजकल वहाँ रेत ही रेत है, कोई उनमें दाखिल होने की जुर्रत नहीं कर सकता। जो चीज़ रेत में गिर पड़े वो भी रेत में धंस जाती है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम का मस्कन था। अल्लाह ताला ने उनकी कौम को बहुत मजबूत जिस्म अता किए थे। सख्त और बुलंद बाला पहाड़ को तराश तराश कर मोहल्लात बनाते थे। दीगर अक़वाम की तरह हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम भी इस मर्ज़ यानी शिर्क का शिकार थी। उनके लिए ये तसव्वुर नाकाबिले कबूल हो गया था कि इतनी बड़ी कायनात को सिर्फ एक हस्ती चला रही है, जबकि उन्होंने औलाद के हसूल के लिए अलग बुत, खेतों के लिए अलग बुत, बारिश बरसाने के लिए अलग बुत, कारोबार में नफ़ा और नुकसान के लिए अलग बुत बना रखे थे। दुश्मनों में फतह के लिए अलग बुत था, सेहत और तंदुरुस्ती के लिए एक और बुत था, तो दौलत और अमारत किसी और बुत से हासिल होती थी। इस तरह उन्होंने अपने लिए बेशुमार दाता, गरीब नवाज, गंज बख्श, गौस और दस्तगीर बनाए हुए थे। उनके बड़े बड़े बुत ये थे समूद, सदा और अलहिबा। बेलाखिर इन बुतों की पूजा और आबाओ अजदाद की अंधी तकलीद उनके खौफनाक अंजाम का सबब बनी, और ये दस्तगीर और ये गरीब नवाज और ये गंज बख्श उनकी कोई मदद न कर सके। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को तबलीग की तो उनके लिए ये यकीन करना मुश्किल हो गया कि हमारे इतने सारे माबूदों को छोड़कर एक माबूद की हम कैसे इबादत करें। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आराफ में, और इसी तरह कौम आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा। यानी हमने कौम आद की तरफ किसी गैर को नहीं बल्कि उन्हीं के भाई को रसूल बनाकर भेजा। उन्होंने कहा, भाइयों, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं हो? उनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे, तुम हमें अहमक नज़र आते हो और हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। उन्होंने कहा, भाइयों, मुझ में हिमाकत की कोई बात नहीं, बल्कि मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का पैगंबर हूँ। मैं तुम्हें अल्लाह के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा अमानतदार खैर ख्वाह हूँ। क्या तुमको इस बात पर ताज्जुब हुआ है कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई ताकि वो तुम्हें डराए? फिर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौबा करने की फजीलतें बताईं और फरमाया, सूरह हूद में फरमाया, और ए मेरी कौम, अपने परवरदिगार से बख्शिश मांगो, फिर उसके आगे तौबा करो। वो तुम पर आसमान से मूसलाधार मींह बरसाएगा, तुम्हारी ताकत पर ताकत बढ़ाएगा, और देखो गुनहगार बन के रूगर्दानी न करो। वो बोले, ए हूद, तुम हमारे पास कोई दलील जाहिर लेकर नहीं आए, यानी कोई मोजज़ा लेकर नहीं आए, और हम सिर्फ तुम्हारे कहने से ना अपने माबूदों को छोड़ने वाले हैं, ना तुम पर ईमान लाने वाले हैं। हम तो ये समझते हैं कि हमारे किसी माबूद ने तुम्हें आसेब पहुंचाकर दीवाना कर दिया है। उन्होंने कहा, मैं अल्लाह को गवाह बनाता हूँ और तुम भी गवाह रहो, जिनको तुम अल्लाह का शरीक बनाते हो मैं उनसे बेजार हूँ। यानी जब वो उनके बुतों को बुरा कहते तो वो ये कहते थे कि हमारे बुतों ने तुम्हें इस तौहीन की सज़ा दी है, इसीलिए उल्टी सीधी बातें करने लगे हो, और ये जो हमें हमारे बुतों से नफ़रत दिलाते हो तो हमारे बुतों की मार तुम पर पड़ गई है। यही आज के दौर के लोग मज़ारों वाले बुज़ुर्ग को
اور پیروں فقیروں کو بھی کہتے ہیں کہ بزرگ کے نام کی منت مانتے ہیں کہ اتنے پیسے دینے ہیں یا دیگ چڑھانی ہے یا کوئی اور منت کرتے ہیں، پھر جب منت پوری نہیں کرتے اور اگر کوئی مصیبت آ جائے تو کہتے ہیں ہمارے بزرگ ناراض ہو گئے ہیں، پھر ان پر چڑھاوے پہ چڑھاوے چڑھاتے ہیں۔ تو یہ کوئی نہ سمجھے کہ بت پرستی صرف پرانے زمانے میں تھی جن پر عذاب آیا، نہیں، بلکہ بت پرستی آج کے دور کی قبر پرستی کی صورت میں موجود ہے۔ کبھی کسی درخت کو مقدس بنا لیا جاتا ہے یا کبھی کسی اور چیز کو سجدہ کیا جاتا ہے، کہیں عبادت کے نام پہ دھمالے ڈالی جاتی ہیں۔ یہ سب بت پرستی کی طرح کی شرک ہیں۔ تو جب پرانی قوم پہ عذاب آیا تو آج یہ کام کرنے والوں پر بھی عذاب آ سکتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں ایک اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا تو انہوں نے انکار کر دیا۔ آپ اپنی قوم کے انتہائی خیر خواہ اور شفیق تھے اور آپ کی خواہش تھی کہ قوم کو ہدایت نصیب ہو، اس لیے وہ ان سے کسی اجرت یا معاوضے کا مطالبہ نہیں کرتے تھے، بلکہ صرف اللہ کی رضا کے لیے اور مخلوق کی خیر خواہی کے لیے انہیں اللہ کی طرف بلاتے تھے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں فرمایا، میری قوم میں اس واعظ و نصیحت کا تم سے کچھ صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اس کے ذمے ہے جس نے مجھے پیدا کیا، بھلا تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ یعنی میں اس طرح ٹوٹ ٹوٹ کر جو تمہیں سمجھا رہا ہوں تو اس لیے نہیں کہ اس کی عوض میں تم سے اپنا کوئی مفاد وابستہ رکھنا چاہتا ہوں یا میں کوئی مال تجارت لے کر تمہارے پیچھے پیچھے نہیں پھر رہا ہوں۔ اگر تم نے نہیں خریدا تو میرا کاروبار بیٹھ جائے گا۔ یہ تو محض تمہاری بھلائی کی آرزو ہے جو تمہاری تمام ناقدریوں کے باوجود مجھے چین سے بیٹھنے نہیں دیتی۔ تو خدا را میری بات توجہ سے سنو تو صحیح، آخر میں اس کا کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہا ہوں کہ تم میری بات سننے کے روادار ہی نہیں ہو۔ جہاں تک میرے اجر کا تعلق ہے تو وہ میرے رب کے ذمے ہے جس نے مجھے پیدا کیا۔ میں تو تم کو کچھ دینا چاہتا ہوں، تم سے کچھ لینا نہیں چاہتا۔ کیا تمہیں میری بات سمجھ میں نہیں آتی؟ آپ کی قوم نے نہ صرف آپ کی نبوت کا انکار کیا بلکہ یوم آخرت کو بھی محض جھوٹ تصور کیا اور آپ کی بات مان کے نہیں دی۔ ان کو دوبارہ قیامت کے دن زندہ ہونے کا یقین نہیں تھا۔ سورہ مومنون میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے اور آخرت کے آنے کو جھوٹ سمجھتے تھے اور دنیا کی زندگی میں ہم نے ان کو آسودگی دے رکھی تھی، کہنے لگے یہ تو تمہارے جیسا آدمی ہے، جس قسم کا تم کھانا کھاتے ہو اسی طرح کا یہ بھی کھانا کھاتا ہے، جو تم پانی پیتے ہو اسی قسم کا پانی یہ بھی پیتا ہے، اور اگر تم نے اپنے ہی کسی جیسے آدمی کی بات مان لی تو نقصان میں پڑ جاؤ گے۔ کیا یہ تم سے یہ کہتا ہے جب تم مر کر مٹی ہو جاؤ گے تو پھر تم زمین سے دوبارہ نکالے جاؤ گے؟ یعنی انہوں نے آخرت کا سیدھا سیدھا انکار کر دیا۔ جب قوم نے دعوت توحید کو تسلیم نہ کیا بلکہ اپنے بتوں کے بارے میں اپنے اعتقاد کا زبردست اظہار کیا تو حضرت ہود علیہ السلام نے ان کے جھوٹے معبودوں سے بیزاری کا اظہار کرتے ہوئے اعلان فرمایا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں اور تم بھی گواہ ہو، جن کو تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو میں ان سے بیزار ہوں، اور اللہ کے سوا جن کو تم عبادت کرتے ہو میں ان کو نہیں مانتا ہوں۔ تم سب مل کر میرے بارے میں جو تدبیر کرنی چاہو کر لو اور مجھے مہلت نہ دو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ان الفاظ کے ساتھ انہیں چیلنج کر دیا، ان کے معبودوں سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا اور واضح فرما دیا، یہ بت تمہیں کوئی فائدہ اور نقصان نہیں پہنچا سکتے، یہ تو بے جان ہے۔ جو حکم دوسری بے جان چیزوں کا ہے وہی حکم ان بتوں کا بھی ہے۔ جتنی طاقت دوسرے پتھروں میں ہے اتنی ہی ان میں بھی ہے۔ اگر تمہارا یہ خیال درست ہے کہ یہ کسی کی مدد کر سکتے ہیں یا فائدہ پہنچا سکتے ہیں تو میں اعلان کرتا ہوں کہ میں ان سے لا تعلق ہوں اور تم نے جو کرنا ہے وہ میرا کر لو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔